कोई ऐसी इबादत नहीं है जिसको करने से अल्लाह नमाज को माफ़ फरमा देता है। कोई ऐसी रिवायत भी मौजूद नहीं है कि जिसको करने से नमाज माफ़ हो जाएंगी। कोई ऐसी नमाज नहीं है जिस नमाज को पढ़ने से अल्लाह फ़राइज़ात जो हमसे क़ज़ा हो चुकी है उसकी माफ़ी मिल जाए। हाँ मेरे दोस्तों, यकीनन यूट्यूब वगैरह में आपको ऐसी रिवायत मिलती है, ऐसी वीडियोस मिलते हैं कि ये 4 रकत पढ़ लेने से ये तमाम नमाज़ें आपकी माफ़ है, ये 2 रकत नमाज पढ़ लेने से इसकी फजीलत ये है। फजीलत अपनी अपनी जगह पे बरहक हो सकती है, लेकिन नमाज जो फ़र्ज़ है, जो वाजिब है, वो कभी भी माफ़ नहीं होती, नमाजों की माफ़ी हो नहीं सकती। हाँ, सैयदना सरकार आला हज़रत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फतावा रज़विया में इरशाद फरमाया है, बंदा इरादा कर लिया कि अब मुझे आज से कभी नमाज क़ज़ा नहीं करना है और जो नमाज मेरी क़ज़ा हुई है आज से उसको अदा करना शुरू कर दिया है। अगरचे उसने उसी दिन से नियत करके तौबा इस्तिग़फ़ार करके करना अदा कर दिया है, जो क़ज़ा हो चुकी थी वो अदा भी कर रहे हैं, क़ज़ाए उम्री पढ़ भी रहे हैं और वक्ती नमाज को भी वो कमा हक़्क़हू तरीके से अदा कर रहा है। इन केस उसके बीच में कभी मौत हो जाती है तो हो सकता है आला हज़रत फरमाते हैं कि अल्लाह उसकी नमाजों की जो क़ज़ा हो चुकी है उसको माफ़ फरमा दे, क्योंकि उस बंदे ने तो नियत कर ली थी तमाम नमाज क़ज़ा जो है उसको अदा करने की, लेकिन उसे मौत ने इतनी गुंजाइश नहीं दी, उसे ज़िंदगी ने इतनी गुंजाइश नहीं नमाज़ों को अदा कर सके। तो मेरे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि क़ज़ा नमाज किसे कहते हैं और नमाज क़ज़ा किस तरह से अदा करें, यानी जो क़ज़ाए उम्री है उसको अदा करने का तरीका क्या है, कब हम उसे अदा करें। और 3 वक्त ऐसे हैं जब सजदा करना हराम कहा गया है, उस वक्त कोई इबादत आप नहीं कर सकते, उस वक्त आप सजदे नहीं कर सकते। आइए, हमारे ऊपर जो नमाज फ़र्ज़ है उसको अगर हमने अदा नहीं किया, वक्त गुजर गया, उसको क़ज़ा कहते हैं। जैसे फजर का वक्त मान लीजिए, सुबह एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ, सुबह 5 बजे से 6 बजे तक रहता है, लेकिन हम 5 और 6 बजे तक के फजर की नमाज नहीं पढ़ी है, 6 के बाद पढ़ेंगे तो इस नमाज 6 बज गया तो ये नमाज हमारी क़ज़ा हो गई। 6 के बाद पढ़ रहे हैं तो क़ज़ा नमाज को हम अदा कर रहे हैं। ज़ोहर की नमाज 1 बजे से लेकर 5 बजे तक का टाइम है, एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ। 5 बजे तक हमने पढ़ लिया तो वो अदा है, वक्त मुकर्रर पर वो नमाज अदा हो जाती है। 5 बज चुका, हमने नमाज अदा नहीं की, उसके बाद अगर हम अदा करते हैं तो ये नमाज की क़ज़ा की अदा हो रही है। इसी तरह मगरिब का वक्त था, हमने नमाज नहीं पढ़ी मगरिब की, अब वक्त निकलने के बाद हम पढ़ रहे हैं तो ये क़ज़ा नमाज की अदा कर रहे हैं, इसको क़ज़ा की अदा कहते हैं। अब वो अदा किसे कहते हैं, जो वक्त है, जैसे ज़ोहर का वक्त है 12 बजे से 4 बजे तक, हमने 12-4 के बीच में नमाज पढ़ ली तो ये वक्त मुकर्रर पर हमने नमाज अदा कर ली, इसको अदा कहेंगे। और वक्त गुजारने के बाद अगर कोई पढ़ता है तो उसको क़ज़ाए उम्री यानी वक्त गुजार के पढ़ा, उसने क़ज़ा नमाजों को अदा किया। ज़हन हमारा क्लियर हो गया। अब क़ज़ा नमाज की नियत कैसे करें, जैसे फजर की पढ़ना है तो फजर कहना है, ज़ोहर की पढ़ना है तो ज़ोहर कहना है, असर की पढ़ना है तो असर कहना है। लेकिन इस तरह जैसे नियत की मैं 2 रकत नमाज फजर फ़र्ज़ की, जो फला तारीख को फला दिन को मुझसे क़ज़ा हुई है, वास्ता अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। या यूं कहिए कि जुमे के दिन की आपकी 2 रकत नमाज फजर की क़ज़ा हो चुकी है, तो आपको ये यूं नियत करना है, नियत की मैं 2 रकत नमाज फजर फ़र्ज़ की, जुमे के दिन जो 2 रकत फजर की फ़र्ज़ क़ज़ा हुई है उसकी वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। इस तरह करके आप क़ज़ा नमाजों की नियत कर लेंगे। और दूसरा तरीका ये है, ये तो आपको मालूम है कि जुमे के दिन की नमाज आपकी क़ज़ा हुई है तो उसकी आपने नियत की है, और इतनी नमाज आप पर क़ज़ा हो चुकी है कि आपको दिन भी याद नहीं है, फिर आप कैसे करेंगे। उसके लिए आसान तरीका ये है कि हर रोज़
صرف آپ یہ نیت کریں گے، نیت کی میں فجر پڑھیں گے تو فجر کی 2 رکعت فرض کی جو سب سے میرے اوپر قضا باقی ہے اس کی اللہ اکبر، بس اتنا کر کے اب نیت کریں گے، آپ کی نیت ہو جائیں گے۔ اب آئیے 3 وقت جو ہے جس میں سجدہ کرنا حرام ہے، اس وقت عبادت کرنا صحیح نہیں ہے، وہ کون سا وقت ہے؟ صبح سورج نکلتے کے وقت، جب سورج نکلتا ہے یعنی طلوع آفتاب، اس وقت شروع ہوتا ہے، سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد تک آپ کوئی عبادت نہیں کر سکتے، یعنی سجدہ نہیں کر سکتے۔ اسی طرح زوال کا جو وقت ہوتا ہے، زوال کا وقت مان لیجئے 11:30 بجے سے شروع ہوا، 12 بجے ختم ہوا، تو 11:30 اور 12 کے بیچ تک یہ آپ اس ٹائم پہ نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد غروب آفتاب، یعنی جب سورج ڈھلتا ہے، ڈوب جاتا ہے، اس وقت آپ سجدہ نہیں کر سکتے۔ سورج نکلتے وقت اور زوال کے وقت، سورج غروب ہوتے وقت، یہ 3 وقت ایسے ہیں جب سجدہ آپ کو کرنا نہیں ہے۔ ایسے وقتوں میں سجدہ کرنے سے پرہیز کریں اور بچیں۔ تو یہ نماز جو قضا ہوتی ہے، کون سی نماز کی ہوتی ہے؟ بہت سارے بھائی یہ بھی سوچتے ہیں کہ تمام نمازوں کی قضا ہوتی ہے۔ دیکھیے، سنت کی قضا نہیں ہوتی، نفل کی قضا نہیں ہوتی ہے، فرض کی قضا ہے اور واجب کی قضا ہے۔ فرض چھوٹ جائے تو اس کو ادا کرنا ہے، واجب چھوٹ جائے تو اس کو ادا کرنا ہے۔ فرض اور واجب کی ہی قضا ہوتی ہے، سنت نوافل کی قضا نہیں ہوتی ہے۔ اب نیت کر لیا آپ نے جس وقت کی پڑھیں گے۔ علماء فرماتے ہیں سب سے بہترین طریقہ یہ ہے، فجر کی نماز پڑھو تو فجر کی 2 رکعت فرض پڑھ لو، آسان سا طریقہ ہے۔ ظہر کی نماز پڑھنے جاؤ تو ظہر کی 4 رکعت آپ قضا پڑھ لو۔ عصر پڑھنے جاؤ تو عصر کے وقت میں آپ 4 رکعت قضا پڑھ لیا کرو۔ مغرب میں جاؤ، مغرب کی نماز پڑھو تو مغرب میں 3 فرض پڑھ لیا کرو۔ عشاء میں جاؤ تو عشاء میں 7 رکعت نماز پڑھ لیا کرو۔ جو وقت میں نماز آپ ادا کرتے ہیں، اسی وقت کی جو قضا ہو چکی ہے اس کی ادا کر لیا کرو انشاءاللہ۔ اس کے لیے آپ کو الگ سے ٹائم نکالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اب یہ نماز کتنی قضا ہوتی ہے؟ کم سے کم مان کے چلیے دن میں 20 رکعت نماز جو ہے آپ کو ہر حال میں ادا کرنا ہے، جو فرض اور واجب ملا کر ہے۔ فجر میں 2 رکعت ہے، ظہر میں 4 فرض ہیں، 6 رکعت ہو گئی۔ عصر میں 4 فرض ہیں، 10 رکعت ہو گئی۔ مغرب میں 3 فرض ہیں، 13 رکعت ہو گئی۔ عشاء میں 4 فرض ہیں، 3 وتر ہیں، ٹوٹل 20 رکعت نماز ہو گئی۔ یہ 20 رکعت نمازوں کو آپ کو ہر حال میں ادا کرنا ہے۔ ایک دن کے اندر 20 رکعت نماز آپ کو قضائے عمری پڑھنا ہے۔ اب پڑھنے کا طریقہ دیکھیے، آپ کے لیے فقہاء نے ارشاد فرمایا ہے جن کی نمازیں بہت زیادہ قضا ہو چکی ہے اور وہ ادا کر رہا ہے، تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ جب وہ نماز پڑھے، رکوع میں جائے تو 3 تسبیح کے بجائے 7 تسبیح کے بجائے 5 مرتبہ پڑھنے کے بجائے وہ ایک ہی بار پڑھ لیا کرے، اس کی نماز ہو جائے گی۔ فرض پڑھ رہے ہیں، رکوع میں گئے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم 3 بار پڑھتے، 5 بار پڑھتے، 7 بار پڑھتے، آپ کو اتنے مرتبہ پڑھنا نہیں ہے، صرف ایک بار پڑھ لیجئے، رکوع سے کھڑے ہو جائیے، آپ کی نماز ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سجدے میں جائیں گے، 3 مرتبہ پھر تسبیح پڑھیں گے، 3 مرتبہ نہیں، ایک ہی مرتبہ پڑھ لیجئے، انشاءاللہ آپ کی فرض ادا ہو جائیں گی۔ اسی طرح 4 رکعت والی نماز میں یا 2 رکعت والی نماز میں قعدہ آخرہ میں جب بیٹھیں گے، آپ التحیات پڑھنے کے بعد درود ابراہیمی پڑھتے، دعائے معصورہ پڑھتے، کو ربنا آتنا پڑھتے ہیں۔ اتنا پڑھنے کی آپ کو ضرورت نہیں، قضائے عمری کے لیے کہہ رہا ہوں میں۔ قضائے عمری میں آپ کو صرف التحیات پڑھ لینا ہے، اس کے بعد درود ابراہیمی صرف اتنی سی پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد و آلہ، اللہم صلی علی محمد و آلہ، اتنا پڑھ کے آپ سلام پھیر دیجئے۔ آپ کے لیے مختصر کیا گیا ہے، فقہاء کرام فرماتے ہیں اس طرح سے آپ نماز پڑھا کرو۔ تو پیارے ناظرین، یہ قضا نماز کا طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا، امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں یہ ساری باتیں آئی ہوں گی۔
تو اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر کوشش کریں اپنے دوسرے دوستوں احبابوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں. اب پسند آئے تو ضرور اس کو لائک کر کے اس چینل کو سبسکرائب کر دیا کیجیے.